सरगोदा पुलिस के हेड कांस्टेबल ने बहादुरी और जुर्रत की मिसाल कायम कर दी। जान पर खेलते हुए आग लगी वैन से 7 से ज्यादा मुसाफिरों को निकाल लिया। हादसे के जख्मियों ने हेड कांस्टेबल मोहम्मद शाहिद को ढेरों दुआएं दी। बहादुरी पर वेलफेयर सोसाइटी डॉक्टर जाहिद इकबाल गौरी ने हेड कांस्टेबल शाहिद सफ्तर के लिए नकद इनाम का ऐलान किया। शेख उस्मान की रिपोर्ट देखिए। अवाम के जानो माल की हिफाजत पुलिस का फर्ज है। सरगोदा पुलिस के हेड कांस्टेबल मोहम्मद शाहिद सफ्तर ने ये सच कर दिखाया। सरगोदा की तहसील भलवाल में अफसोसनाक वाकया पेश आया। वैन में गैस सिलेंडर फट जाने के बायस 7 मुसाफिर झुलसकर जा बहक, जबकि 7 जख्मी हो गए। वैगन भलवाल से कोट मोमिन जा रही थी। सरगोदा पुलिस का हेड कांस्टेबल मोहम्मद शाहिद सफ्तर भी इसी बदकिस्मत वैन में मौजूद था। हेड कांस्टेबल ने अपनी जान की परवाह किए बगैर शोले उगलती वैन के शीशे और दरवाजे तोड़कर 7 मुसाफिरों को बाहिफाजत निकाल लिया। मोहम्मद शाहिद सफ्तर का कहना है कि पुलिस का फर्ज ही अवाम के जानो माल की हिफाजत करना है। बाकी मुसाफिरों को ना बचा पाने का अफसोस है। 10 मिनट पर ये गाड़ी अड्डा से निकली है बलवाल से, तो जब ये गाड़ी पहुंची है कॉमर्स कॉलेज के मेन गेट पर, तो इसमें ना गैस लीकेज हो गई और गैस लीकेज होते ही साथ में आग लग गई। आग इतनी शदीद लगी कि किसी को कोई मौका ना मिला बाहर निकलने का। तो जो ड्राइवर था वो तो भाग के नीचे उतर के भाग गया। मैं फ्रंट पे बैठा था, तो मैंने अपने कैल ज़हानत का इस्तेमाल करते हुए या अल्लाह पाक की तरफ से मेरे जहन में ये डाला गया कि मैंने फ़ौरन नीचे उतर के दरवाज़ा खोलने की कोशिश की, जो कि ना खुला। फिर मैंने दरवाज़ा तोड़ दिया और शीशे तोड़ के जो जिनको बचा सकता था मैंने बचाने की कोशिश की, और पीछे से जो डिग्गी थी उसको खोल कर भी 2 औरतों को निकाला। तो मुझे अफसोस है कि जो 7 लोग फौत हो चुके हैं उनको मैं ना बचा सका। हादसे के बाद जख्मियों ने हेड कांस्टेबल मोहम्मद शाहिद को ढेरों दुआएं दी। उनका कहना था कि अगर ये पुलिस का जवान हिम्मत न करता तो शायद वो जिंदा न बच पाते। इस मौके पर कमसिन बच्ची भी शाहिद सफ्तर का शुक्रिया अदा करती नजर आई। अस्पताल में जेरे इलाज झुलस जाने वाली ज़ईफ खतून ने भी पुलिस एहलकार को ढेरों दुआएं दी। जख्मियों के वरसा ने मोहम्मद शाहिद को गले लगाकर मोहब्बत का इजहार किया। असी कोट मोमन जा रहे सा, असी तीजी सीट था, शायद साडे अग्गा आई ते गड्डी नाग लगी और शायद सन छिक छिक के बाहर करता रहा। भला वो शायद पुलिस आ जो सन बाहर कर दिया। शायद पुलिस वाले ने निकाला। भाई मैं कोट मोमन जा रही थी, मेरा नाम रुबा। पुलिस हेड कांस्टेबल मोहम्मद शाहिद की हिम्मत और दिलेरी पुलिस और पूरी कौम के लिए मशाले राह है। शेख उस्मान, रोही, सरगोदा। बावलपुर में मानसून सीजन की पहली बारिश से इंतजामिया की मिसाल में इजाफा। गुज़श्ता रोज होने वाली बारिश ने शहर का हुलिया बिगाड़ दिया। शहर में जगह जगह बारिशी पानी तालाब का मंजर पेश करने लगा। ताहिर जोया की ये रिपोर्ट जानिए। बहावलपुर में मानसून की पहली बारिश ने इंतजामिया की तैयारी का पोल खोल दिया। आम शहरियों के साथ विक्टोरिया अस्पताल आने वाले मरीजों और उनके लवाहिकीन के मसाइल में इजाफा। कायद-ए-आज़म मेडिकल कॉलेज के मरकजी गेट पर बारिश के बाद सीवरेज का पानी जमा हो गया। शोबा इमरजेंसी और ओपीडी पार्किंग में भी पानी जमा है। लोग कितने तंग हो रहे हैं, जलील हो रहे हैं, आने जाने का रास्ता नहीं है, छप्पड़ बना हुआ है, ये इतना बड़ा प्रोजेक्ट है, ये नुकसान हो रहा है ना सर। ये तो इंतजामिया को चाहिए ना ये अपना फर्ज अदा करें। दूसरी तरफ बहावलपुर की मॉडल फ्रूट एंड सब्जी मंडी में निकासी आब का निजाम ही नहीं। बारिश के 20 घंटे बाद भी मंडी में बारिश का पानी जमा है। सब्जियां और फल पानी में डूब गए। शहरी सीवरेज के पानी से आलूदा सब्जियां खरीदने पर मजबूर हैं, जबकि आड़ती सब्जियां खराब होने से परेशान हैं। बिल्कुल जी, मॉडल सब्जी मंडी है, लेकिन इसका हाल बहुत बुरा है। यहाँ पर जो शहरी आ रहे हैं सब्जी लेने के लिए वो बहुत बुरे हाल में है। पानी, डेंगू मच्छर का अफजाइश हो रही है। सब्जी बिल्कुल बेकार पानी में पड़ी हुई है, जिससे इंसानी सेहत के लिए खतरा है। तो इंतजामिया को चाहिए कि यहाँ सफाई करवाए। शहर में गुज़िश्ता रोज 50 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। बारिश के 24 घंटे बाद भी शहर के निशेबी इलाकों से पानी की निकासी नहीं की जा सकी। कैमरामैन अकरम शाहीन के साथ ताहिर जोया, रोही, बहावलपुर। वज़ीर आला पंजाब सईद मोहसिन नकवी की हदायत पर जिला इंतजामिया मुतहरिक म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के अमले ने तालाब का मंजर पेश करती सड़कें चमका दी हैं। पहली बार निकासी आब के साथ सड़कों की सफाई भी कर दी गई। महमूद ज़हीर की रिपोर्ट देखिए। बहावलपुर पंजाब के चंद खूबसूरत शहरों में से एक है, लेकिन बोसीदा सीवरेज सिस्टम की वजह से शहर की खूबसूरती मांद पड़ रही है। रही से ही कसर बारिशें पूरा कर देती थी। शहरियों को कई रोज तक सड़कों पर गंदे पानी का सामना करना पड़ता था, लेकिन अब हालात बदल गए। वज़ीर आला पंजाब की हिदायत पर चीफ ऑफिसर मियां अजहर मुतहर्रिक हो गए। शहर की सड़कें चमक उठी। अचानक जो बारिश आई है ना जी, इसमें प्रेडिक्शन तो पहले ही थी, हम प्रिपेयर थे। मशीनरी वगैरह हमने कमिश्नर साहब की हिदायत और डी साहब की हिदायत के मुताबिक ऑन ग्राउंड और जहाँ जहाँ पे पॉइंट हैं हमारे
सीवर लाइनों से सक करके, सड़कों से सक करके सीवर लाइन में डालने के मशीनरी ऑन ग्राउंड हमने फिक्स की हुई थी। चीफ ऑफिसर मियां अजहर ने बताया कि वजीर आला पंजाब सैयद मोहसिन नकवी के हुक्म पर अमल दरामद जारी है। शदीद बारिशों के बाद सड़कें तालाब बन गई थी, लेकिन अमले ने दिन रात मेहनत करके सब कुछ बेहतर कर दिया। अवाम जो अपना कूड़ा क्रिकेट है ना, वो शॉपर्स मेन होल में ना डालें, वो बाहर साइड पे रखे, और हमारे जो BWMC के सैनिटेशन स्टाफ है वो सारा उनके डोर स्टेप से भी कलेक्ट कर रहे हैं। डिप्टी कमिश्नर बहावलपुर जहीर अनवर ने निकासी आब का जायजा लेने के लिए 2 बार दौरा करके सफाई की सूरत हाल का जायजा लिया। कैमरामैन अकरम शाहीन के साथ महमूद जहीर, बहावलपुर। मियांवाली में महकमा सेहत या फिर अस्पताल इंतजामिया की नाअहली, DHK अस्पताल में गुज़श्ता 20 रोज इंसुलिन दस्तियाब ही नहीं। मजीद देखेंगे अख्तर मजाज की इस रिपोर्ट में। डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल मियांवाली में 20 रोज से इंसुलिन गायब। सरकारी सतह पर इंसुलिन की अदम दस्तियाबी के बायस गरीब मरीज बाजार से महंगे दामों इंसुलिन खरीदने पर मजबूर हैं। MS डॉक्टर अमीर अहमद खान कहते हैं कि ईद से पहले 15 दिन का स्टॉक मौजूद था। DG ऑफिस और CEO ऑफिस को इंसुलिन बारे लिख दिया था ताकि बर वक्त इंसुलिन पहुंच जाए, लेकिन कोल्ड चेन की अदम दस्तियाबी के बायस इंसुलिन बर वक्त नहीं पहुंच सकी। इससे पहले हमारा लास्ट इंडेंट गया था मुख्तलिफ वार्ड्स को, NCD को, तो उसमें हमारे पास उस वक्त अवेलेबल थी। उस वक्त हमने DG ऑफिस, MSD की जो मेडिसिन आती हैं उस सिलसिले में CO ऑफिस को भी इंटीमेट कर दिया था कि हमारे पास ये लास्ट इंडेंट था जो हमने तमाम डिपार्टमेंट्स को डिलीवर कर दिया है। फिर हमारी DG ऑफिस में बात हुई तो उन्होंने हमारे को कहा है कि हम कोल्ड चेन का कोई इशू आ रहा था, तो मंडे वाले दिन इंशाल्लाह हमारे पास 2000 वायल पहुंच जाएगी। MS अस्पताल ने यकीन दहानी करवाई कि सोमवार तक इंसुलिन की 2000 वायल पहुंच जाएंगी। ज्यादा मिकदार में खरीदारी के लिए पेपर वर्क मुकम्मल करके CO ऑफिस को भिजवा दिया गया है। जल्द ही CO ऑफिस 6000 वायल इंसुलिन फराहम कर देगा। जो हमारी अपनी परचेज होती है, जो बल्क परचेज में SML में, तो उसकी 6000 क्वांटिटी CO ऑफिस में पहुंच चुकी है, जिसका DTL इन प्रोसेस है। लेकिन हमारी मंडे को जो रिसीव हो जाएगी तो इतने दिन तक उन चीज़ों का भी DTL हो जाएगा, तो इंशाल्लाह ये इंसुलिन का इशू ऑलमोस्ट हमारा रिजॉल्व हो जाएगा। ये कोल्ड चेन की वजह से इशू आ रहा है और इसमें इंशाल्लाह DG ऑफिस से पर्सनली रिक्वेस्ट की है और उन्होंने इमरजेंसी बेसिस पे मंडे वाले दिन हमें डिलीवर कर देनी है। डॉक्टर अमीर अहमद खान का मजीद कहना था कि इमरजेंसी की सूरत में इंसुलिन LP की मद में खरीदी जा रही है। कैमरामैन शिराज इकबाल के साथ अख्तर मजाज, मियांवाली। मुल्तान शहर में LPG माफिया सरगर्म, दुकानदारों ने LPG के मनमानी रेट मुकर्रर कर दिए हैं। मजीद देखेंगे इस रिपोर्ट। मुल्तान शहर में LPG माफिया सरगर्म। LPG का सरकारी रेट 177 रुपए फी किलो, जबकि रिफिलिंग स्टेशन पर 210 रुपए फी किलो फरोख्त की जा रही है। जिली इंतजामिया इस माफिया के खिलाफ खातर ख्वाह कार्रवाई करने में नाकाम नजर आती है। घरेलू सार्फिन और रिक्शा ड्राइवर महंगे दामों LPG खरीदने पर मजबूर हैं। रिक्शा ड्राइवर्स का कहना था कि पूरा दिन रिक्शे से जो कमाते हैं वो LPG खरीदने पर खर्च हो जाता है। महंगाई के बायस गुजारा करना बहुत मुश्किल हो गया है। मिल तो रही है, हमें 200 रुपए के रेट से हिसाब से मिल रही है, और आज भी अखबार में पढ़ा है कि ओगरा ने कीमतों का यानी कि एक्शन लिया है, और इस चीज़ पे इंतजामिया जो उनसे कोई अमल नहीं कराती। हम लोग गैस डलवाते हैं, 1 किलो गैस डलवा के ना अपना पूरा कर सकते हैं, ना अपने बच्चों का, ना रिक्शे का पूरा कर सकते हैं। सिर्फ पूरा कर सकते तो ये गैस वालों का कर सकते हैं। दुकानदारों का मौक़िफ़ है कि दुकान के और गैस लाने के अखराजात बहुत ज्यादा हैं। LPG हमें प्लांट से ही महंगी मिलती है। जिले इंतजामिया छोटे दुकानदारों के खिलाफ तो कार्रवाई करती है, लेकिन प्लांट वालों को नहीं पूछती। गैस माफिया है प्लांट वाला, जिस वजह से हमें 190 रुपये देते हैं और हम 200 रुपये बेचने के लिए मजबूर होते हैं। अगर इंतजामिया इनके ऊपर सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए, प्लांटों के ऊपर सख्ती करें, हमें मकूल रेट पर दें और हम मकूल मुनाफा 10 रुपये रख कर आगे आवाम को बेचें, घरेलू साफरीन को बेचें, उनको भी रिलीफ मिले। शहरी कहते हैं कि हुकूमत सिर्फ ऐलानात करती है, आम मार्केट में इन पर बिल्कुल अमल नहीं होता। LPG की कीमतें ज्यादा होने से बहुत परेशान हैं। 6 दिन में हमारी 3 किलो गैस खत्म हो जाती है, लिहाजा जो घर की गैस है वो हम पूरी नहीं कर सकते, बच्चों का राशन पूरा नहीं कर सकते, हमारे घर का आटा पूरा नहीं होता, हम मजदूर आदमी कहाँ से पूरी करें गैस। शहरियों ने आला हुकाम से LPG की सरकारी कीमतों पर अमल दरामद करवाने का मुतालबा किया है। कैमरामैन AD नवाज के साथ राना बिलाल, रोही, मुल्तान। अब आपको बताएंगे मुल्तान में निश्तर डेंटल अस्पताल के डॉक्टर्स का इंतजामिया के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा। डॉक्टर्स ने तमाम OPDs बंद कर दी। रिपोर्ट करें शकील सुल्तान।
بستر ڈینٹل ہسپتال ملتان کے سینئر سٹاف اور مریضوں کی ڈاکٹرز کے ساتھ بدتمیزی کا معاملہ۔ ہاؤس جاب آفیسرز ڈاکٹرز کمیونٹی انتظامیہ کے خلاف 2 روز سے سراپا احتجاج ہیں۔ ڈاکٹرز نے تمام او پی ڈیز کو بند کر کے احتجاجی مظاہرہ کیا۔ علاج معالجہ کے لیے ہسپتال آئے مریضوں کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑا۔ ڈاکٹرز کا کہنا تھا کہ مریض اپنے تعلق کا ناجائز استعمال کر کے ہسپتال کے اصولوں کا مذاق بناتے ہیں۔ ڈاکٹرز کے ساتھ بدتمیزی ناقابل برداشت ہے۔ یہاں پہ جو نارمل پیشنٹس آ رہے ہیں ان کو 2-2, 3-3 مہینے کا ٹائم دیا جا رہا ہے، جو کہ ہمارے ساتھ لڑتے ہیں، ٹھیک ہے، ہمارے ساتھ بحث و مباحثہ کرتے ہیں کہ ہمارے ساتھ ایسا کیوں ہو رہا ہے، 3-3, 4 مہینے کا ٹائم کیوں مل رہا ہے، لیکن جو پروٹوکول پیشنٹس آتے ہیں ہمیں کہتے ہیں وہ جلدی کیے جائیں۔ اس طرح نہیں ہوتا، یہاں پہ ہمیں بھی ڈیل کرنا ہوتا ہے، مٹیریل شارٹ ہے، ٹھیک ہے، اور دوسری بات یہ کہ سینئر سٹاف ان پیشنٹس کو کیوں بیک اپ کر رہا ہے۔ مظاہرین نے کہا کہ سینئر سٹاف نے بھی مریضوں کے سامنے ڈاکٹرز کے ساتھ بدتمیزی کی، جبکہ ایم ایس ٹال مٹول سے کام لے رہے ہیں۔ ہمیں ہسپتال کے اصول و ضوابط کے تحت کام کرنے دیا جائے۔ یہ پہلی دفعہ نہیں ہوا، یہ ہمیشہ سے ہوتا آ رہا ہے، اس پہ رد عمل ہونا چاہیے۔ یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ اگر مریض بدتمیزی کرے تو ڈاکٹر ہم سے مریض کے سامنے ہی بدتمیزی کرے۔ ہماری سینئر ڈاکٹرز کے ساتھ اور ایڈمنسٹریشن کے ساتھ ہم نے ان کو اپنی شکایت بتائی ہے۔ ہم نے کل بھی احتجاج کیا، ہم آج بھی احتجاج کریں، ہم تب تک احتجاج کرتے رہیں گے جب تک یہ ہمارے مطالبات نہیں مانیں گے۔ احتجاجی ڈاکٹرز نے مطالبہ کیا ہے کہ اعلیٰ حکام مسئلے کو فوری حل کریں ورنہ احتجاج جاری رکھیں گے۔ کیمرہ مین قریشی کے ساتھ شکیل سلطان، روہی، ملتان۔ ملتان کے وکلاء الگ صوبے کے لیے متحرک ایڈوکیٹ منور ثاقب کی قیادت میں صبح قیام کمیٹی کی بنیاد رکھ دی گئی ہے۔ اس پر رپورٹ کریں اون عباس۔ ملتان ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کی جانب سے قیام صوبہ کمیٹی کی بنیاد رکھ دی گئی۔ صدر ہائی کورٹ بار ملتان رانا آصف سعید اور چیئرمین قیام صوبہ کمیٹی منور ثاقب نے چیئرمین سرائیکستان ڈیموکریٹک پارٹی رانا محمد فراز نون سے ملاقات کی۔ چیئرمین سرائیکستان ڈیموکریٹک پارٹی کا کہنا تھا کہ سرائیکی صوبے کے قیام تک مشترکہ جدوجہد جاری رکھیں گے۔ جس تحریک کے ساتھ وکلا جڑ جاتے ہیں وہ کبھی ناکام نہیں ہوتی۔ آج کا یہ میں سمجھتا ہوں جو ایک کٹ ہے وکلا کے ساتھ، ہائی کورٹ بار کے ساتھ، یہ تاریخی حیثیت کا کٹ ہے، کیونکہ جب بھی کالے کوٹ کی طاقت کسی تحریک کے ساتھ شامل ہوئی ہے تو تاریخ شاہد ہے اسے منزل سے ہمکنار کرایا اس نے۔ صدر ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن رانا آصف سعید کا کہنا تھا کہ ہماری محرومیوں کا حل صرف علیحدہ صوبہ ہے۔ وکلا نے ہمیشہ حق اور سچ کا ساتھ دیا ہے۔ ہم نے ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن لیول پہ ایک الگ سے ایک سیگمنٹ جو ہے وہ تشکیل دیا ہے جس کا نام الگ صوبہ بناؤ کمیٹی ہے۔ اس کے ہمارے چیئرمین صاحب ملک منور ثاقب صاحب ہم نے ان کو بنایا ہے اور باقی احباب اس کے اندر شامل ہیں۔ ہم اس حوالے سے جو پہلے سے قبل اس حوالے سے کام کرنے والی تنظیمیں ہیں ان کے اشتراک کے ساتھ اور باہمی مشاورت کے ساتھ اس کا لائحہ ہم ترتیب دے رہے ہیں۔ بار ایسوسی ایشن کی طرف سے ہم ایک کانفرنس پورے خطے کی کرنے والے ہیں، انشاءاللہ اس کا بھی جلد ہمیں اعلان ہوگا۔ انشاءاللہ ہم اس کے لیے ہر طرح کی موومنٹ کریں گے، ہم ہڑتال بھی کریں گے اور اس کے لیے ہم واک بھی کریں گے۔ چیئرمین صوبہ قیام کمیٹی منور ثاقب کا کہنا تھا کہ جنوبی پنجاب کے لیے الگ سیکٹریٹ نہیں بلکہ الگ صوبہ چاہیے۔ کیمرامین محمد حسیب کے ساتھ اون عباس، روہی، ملتان۔ بہاولپور کے کاشتکاروں کے لیے اچھی خبر، بارشیں کپاس اور گنے کی فصل کے لیے مفید قرار، سفید مکھی اور تھرپس کا حملہ بھی نہیں ہوگا۔ اسسٹنٹ ڈائریکٹر پیسٹ سید مقبول شاہ کا کہنا تھا کہ البتہ آم کے باغات کو نقصان پہنچ سکتا ہے۔ محمود ظہیر رپورٹ کر رہے ہیں۔ بہاولپور میں بارشوں سے زیادہ فصلوں کو فائدہ جبکہ کچھ کو نقصان پہنچا۔ اسسٹنٹ ڈائریکٹر زراعت پیسٹ مقبول شاہ نے بتایا کہ بارشیں کپاس اور گنے کی فصل کے لیے فائدہ مند ہیں۔ بارش کی وجہ سے کپاس کی فصل پر سفید مکھی اور تھرپس کا حملہ نہیں ہو رہا، البتہ آم کے باغات کو نقصان پہنچ سکتا ہے۔ اس وقت بارشیں جو ہو رہی ہیں اس پہ کپاس کی فصل کو تو بہت زیادہ فائدہ ہو رہا ہے، کیونکہ کپاس ابھی انیشل سٹیج پہ ہے، ویجیٹیٹو گروتھ پہ ہے اور اس کو بہت زیادہ فائدہ ہو رہا ہے۔ لیکن اس کے ساتھ جو کماند ہے اس کو بہت زیادہ فائدہ ہو رہا ہے۔ اس کے علاوہ اگر فروٹس وغیرہ ہیں جیسے آم ہے اس کے لیے نقصان دہ ہے بارش، لیکن اوورآل جو ہے کپاس کا اپنا بارش کا کپاس کو خاص طور پر بہت فائدہ ہے۔ اسسٹنٹ ڈائریکٹر پیسٹ سید مقبول شاہ کا مزید کہنا تھا کہ بہاولپور ان خوش نصیب اضلاع میں سے ہے جہاں سیلاب نہیں آتا، لیکن بہاول نگر اور رحیم یرخا میں سیلاب تباہی مچا دیتا ہے۔ ایسی صورت میں کاشتکار زرعی ماہرین کے مشورے سے ادویات استعمال کریں۔ سیلاب کی جو ہے نا وہ پیشن گوئی کی گئی ہے، لیکن ابھی تک اس طرف ہماری طرف کوئی ایسا خطرہ موجود نہیں ہے۔ جیسے اگر کوئی الرٹ آئے گا تو جو فصلیں ہماری جو ہے دریاؤں کے قریب ہیں تو
ان کو ہم کہیں گے بھی ان کا وہ فوراً جو ہے نا وہ اس کے نکاس میں پانی کا نکاس کا بندوبست کریں. اس کے حوالے سے ان کو مزید جو ہے نا آگاہی دیں گے. زرعی ماہرین نے بہاولپور کے کسانوں کو زیادہ بارشوں کی صورت میں فصلوں سے نکاسی آب اور جڑی بوٹیوں کے خاتمہ کا مشورہ دے دیا. کیمرہ مین اکرم شاہین کے ساتھ محمود ظہیر، بہاولپور. دیہی علاقوں میں ڈیجیٹل فاصلے مٹانے کی جانب اہم قدم. صادق آباد میں اقوام متحدہ کے اشتراک سے ڈیجیٹل ولیج آزمائشی منصوبے کا آغاز. موسمی اسٹیشن منصوبے کی افتتاحی تقریب کا انعقاد احمد پور لمحہ میں کیا گیا. ملک جاوید انور رپورٹ کریں گے. صادق آباد میں پنجاب سرکار اور اقوام متحدہ کے اشتراک سے ڈیجیٹل ولیج آزمائشی منصوبے کا آغاز کر دیا گیا. دیہی علاقوں میں ڈیجیٹل فاصلے مٹانے کی جانب اہم قدم ہے. احمد پور لمحہ میں موسمی اسٹیشن کی افتتاحی تقریب کا انعقاد کیا گیا. پاکستان میں اقوام متحدہ کی نمائندہ فلورنس رول نے خصوصی شرکت کی. The localized, hyper-localized weather stations and to make a review of a project which we have been implementing for the past 1 year and a half, which is called Digital Village Initiative. افتتاحی تقریب میں اعلیٰ حکومتی افسران، مقامی لیڈر، محققین، کاشتکاروں اور نجی شعبے کے نمائندوں نے کثیر تعداد میں شرکت کی. یہ آزمائشی منصوبہ ایشیا پیسیفک کے 1000 دیہاتوں میں شروع کیے جانے والے عالمی پروجیکٹ کا حصہ ہے، جس کا مقصد دیہی آبادیوں کی رسائی ڈیجیٹل وسائل تعلیم تک ممکن بنانا ہے. ڈیجیٹل ولیج کے سلسلے میں ایسے ہے کہ ہم یہ ڈیجیٹل ولیج اسلام آباد میں اسٹیبلش کر رہے ہیں اور یہ فارمرز کو انفارمیشن دے گا، ہر طرح کی مارکیٹ کی انفارمیشن دے گا، ویدر کی انفارمیشن دے گا. تو اس کی بیس پہ وہ اپنے ڈیسیژن کریں گے بچوں کے تعلیم کے بارے میں، ایگریکلچر کے بارے میں اور اپنی مارکیٹ کو بیچنے کے بارے میں. تو اس سے ان کا پرافٹ، ان کا فائدہ زیادہ ہوگا اور ان کی انکم بڑھے گی. شرکاء کو موسمی اسٹیشن کی ڈیجیٹل مانیٹرنگ اور پیش گوئی کے نظام پر بریفنگ دی گئی. پچھلے سال پروگرام سٹارٹ کرا تھا اس آئیڈیا کو، جس کا مین مقصد یہ تھا کہ پاکستان میں جو دیہی علاقے ہیں وہاں پر ڈیجیٹل ٹیکنالوجی کے استعمال کو بڑھایا جائے تاکہ جو اس دیہی علاقے میں کاشتکار ہیں وہ بھی فائدہ اٹھا سکیں اور اسی دیہی علاقے میں جو خواتین اور نوجوان ہیں وہ بھی اسی ڈیجیٹل ٹیکنالوجی سے فائدہ اٹھا سکیں. ڈیجیٹل ولیج آزمائشی منصوبہ دیہی علاقوں اور زراعت کو دور حاضر کے تقاضوں سے ہم آہنگ کرنے کا اہم ذریعہ ہے، جس سے دیہی علاقوں میں ترقی کی نئی راہیں کھلیں گی. کیمرہ ٹیم کے ہمراہ ملک جاوید انور، روہی نیوز، صادق آباد. کسٹم ڈائریکٹوریٹ ملتان ڈویژن کی بہترین کارکردگی، مطلوبہ ہدف سے زیادہ ریونیو اکٹھا کر لیا گیا. ماہ جون میں کسٹم ڈائریکٹوریٹ ملتان نے سالانہ ہدف سے 27% زیادہ ریونیو جمع کیا. اس حوالے سے رپورٹ کر رہے ہیں مہر عمران. کسٹم ڈائریکٹوریٹ ملتان ڈویژن کی بہترین کارکردگی، مطلوبہ ہدف سے زیادہ ریونیو اکٹھا کر لیا. کلیکٹر کسٹم ملتان ڈاکٹر رحمت اللہ وسترو کا روئی سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا کہ گزشتہ سال کا ہدف 618 ملین روپے تھا، اب ہم نے 783 ملین اکٹھا کیا ہے، جو ہدف سے 27% زیادہ ہے. بتاتے ہوئے مجھے خوشی محسوس ہو رہی ہے کہ ملتان کلیکٹریٹ میں ہمیں جو ٹارگیٹ دیا گیا تھا وہ ہم نے سرپاس کیا ہے، ایکسیڈ کیا ہے. ہمارا ٹارگیٹ پچھلے سال کا تھا 618 ملین روپیز اور اس کو ہم نے تقریباً 27% اوپر جا کر 783 ملین ہم نے کلیکٹ کیا ہے. ڈاکٹر رحمت اللہ وسترو نے بتایا کہ ڈیزل، نان کسٹم پیڈ ٹائر، خشک دودھ، سگریٹ سمیت دیگر سمگل شدہ اشیاء کو پکڑا ہے. جون میں 3 لاکھ لیٹر ڈیزل، 31 نان کسٹم پیڈ گاڑیاں پکڑی ہیں. انہوں نے کہا کہ جون میں سمگل شدہ 400 موبائل فونز ایئرپورٹ پر پکڑے ہیں. میجر ایکٹیویٹی ہماری جو رہی وہ اس میں ہم نے ڈیزل جو ہے نا وہ کافی ہم نے کیا، انٹرسیپٹ کیا اور کنفسکیٹ کیا. ٹائرز کیے، اس کی گاڑیاں جو NCP تھی وہ بھی کافی ہم نے پکڑی، جس کو ہم نے آکشن کیا، اس میں سے ریونیو آیا. کسٹم کلیکٹر کا کہنا تھا کہ سمگلنگ کا تمام سامان مختلف روٹ سے ملتان آ رہا تھا جو پکڑا گیا ہے. انہوں نے کہا کہ شہری کسٹم ڈیوٹی ادا کر کے سامان خریدیں تاکہ ملکی ریونیو میں اضافہ ہو اور قانونی تقاضے بھی پورے ہوں. کیمرہ مین محمد فہیم کے ساتھ ماہر عمران نواز، روئی، ملتان. اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے اب تک کے لیے اتنا ہی.